लस्सी और चाय इकट्ठे पीने से बुखार हो जाता है। जुम्मा वाले दिन आंखों में सुरमा डालने से नज़र तेज होती है। जुम्मे के दिन में सफ़ेद कपड़े पहनने से उम्र बढ़ती है। जुम्मे के दिन नाखून काटने से जल्द की बीमारियां नहीं होती। लकड़ी की आग पर खाना बनाकर खाने से इंसान सेहतमंद रहता है। निहार मुंह सलाद का इस्तेमाल करने में उम्र में इजाफे का बास है। रोज़ाना 1 या 2 पालक के पत्ते चबाने से मुंह पर झुर्रियाँ नहीं आती। भैंस का दूध पीने से जिस्म मोटा होता है। बकरी का दूध पीने से दिमाग तेज होता है। गाय का दूध पीने से जवानी आती है। भेड़ का दूध पीने से बाल बढ़ते हैं। ऊँट का दूध पीने से जिस्मानी बीमारियां दूर होती हैं। भेड़िए का गोश्त खाने से कद बढ़ता है। हरवी खाने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता। पाँव के बल बैठकर चाय पीने से दिमाग कमज़ोर होता है। मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने से खाना जल्दी हजम होता है। शलजम का सालन बनाकर खाने से भूलने की बीमारी नहीं लगती। अगर पाँव में कांटा चुभ जाए तो केले के छिलके पर नमक लगाकर बांधने से कांटा खुद ब खुद बाहर निकल आता है। नमूनिया के मरीज़ को खरगोश का गोश्त खिलाने से मरीज़ सेहतयाब हो जाता है। कद्दू की सब्ज़ी खाने से दिमाग तेज़ होता है। नहाकर पंखे के आगे बैठने से आवाज़ बदल जाती है। जो लोग ज़्यादा गुस्सा करते हैं वो जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। कच्चे फल खाने से दिमाग तेज़ होता है। लाल रंग के फल खाने से दिल को ताकत मिलती है। खाने वाले बर्तन को वॉशरूम में इस्तेमाल करने से रिज़्क में बरकत ख़त्म हो जाती है। नहाने से पहले जिस्म पर तेल लगा लेने से जिस्म को ताकत मिलती है। अगर जिस्म के किसी हिस्से पर अचानक खारिश का मसला हो जाए तो निहार मुंह अपना मुंह से लाप निकालकर खारिश वाली जगह पर लगाने से 2-3 दिन में खारिश ख़त्म हो जाती है। नहाते वक्त आखिर में कलमा शरीफ पढ़कर पानी बहाने से जिस्म से बीमारियां दूर हो जाती हैं। सोते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने से बुरे ख्वाब नहीं आते। स्टील के बर्तन में खाना खाने से नज़र तेज़ होती है। चांदी ऐसा बर्तन है जिसमें कोई भी चीज़ डाल दो वो पड़े पड़े ख़राब नहीं होती। खाना बनाते वक्त लकड़ी का चमचा इस्तेमाल करें। स्टील का या लोहे का चमचा इस्तेमाल करने से कैंसर की बीमारी आती है। अगर खाना हजम ना होता हो तो 1 मुट्ठी मक्की के भुने हुए दाने खा लिया करो, खाना हजम हो जाएगा। अगर किसी बात की वजह से बहुत टेंशन हो रही हो तो नॉर्मल ठंडे पानी में 1 चुटकी नमक डालकर पी लो। हामला औरत अगर हमल के दौरान दूध पीती रहे तो बच्चा सफ़ेद पैदा होता है। अगर दिमाग कमज़ोर है और चक्कर आते हैं तो सुबह सादिक परिंदों की आवाज़ सुनने से दिमाग फ्रेश होता है और ताकत मिलती है। अगर भूख कम लगती हो तो रोज़ निहार मुंह 1 कच्ची गाजर खा लिया करो। अगर भूख ज़्यादा लगती हो तो सूजी का हलवा बनाकर खाएं, भूख कम लगेगी। जवान जानवर का गोश्त खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। अगर कपड़े पर कोई ज़री दाग लग जाए और साबुन से ना उतर रहा हो तो टूथपेस्ट में नमक मिला कुछ टाइम के लिए दाग वाली जगह पर लगाने से दाग साफ हो जाएगा। अगर आँख में किसी लकड़ी वगैरह से ज़ख्म हो जाए और दर्द महसूस हो रहा हो तो ठंडा पानी आँख पर 3 बार बहाने से आँख ठीक हो जाती है और दर्द भी ख़त्म हो जाता है। अगर हाथ या पाँव के नाखून पर चोट लग जाए कोई क्रीम लगाने की बजाय रेशमी कपड़ा लेकर नाखूनों के ऊपर बांध लें और सुबह के वक्त गड़े वाला पानी बहाते रहें। 2-3 दिन में नाखून बिल्कुल वहीं का वहीं ठीक हो जाएगा। शाम के वक्त मूली खाने से सर का दर्द हो सकता है। आलू भूनकर खाने से जिस्म खूबसूरत होता है। दिन में 1 बार से ज़्यादा चाय पीने से दिमाग कमज़ोर होता है। दरख्त के साए में पेशाब करने से बुढ़ापा जल्दी आता है। दोपहर के वक्त टूथपेस्ट करने से दांत जल्दी साफ होते हैं। भूखे पेट सबक याद करने से सबक नहीं भूलता। चलते फिरते फल खाने से दांत ज़्यादा मजबूत होते हैं। चार्जिंग पर लगाकर मोबाइल इस्तेमाल करने से
بیٹری کی ٹائمنگ ختم ہو جاتی ہے۔ سر کے پاس موبائل رکھ کر سونے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ زمین پر بیٹھ کر کھانا کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ شام کے وقت کولڈ ڈرنکس پینے سے بخار ہو جاتا ہے۔ نہانے کے بعد فوراً گیلے بالوں میں تیل لگانے سے بال زیادہ مضبوط اور کالے ہوتے ہیں۔ دودھ میں پانی اور نمک ملا کر پینے سے جگر کو طاقت ملتی ہے۔ جو لوگ زیادہ تر وقت اکیلے گزارتے ہیں وہ جلدی انراتے ہو جاتے ہیں اور وہ بہت جلد بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ منہ دھونے کے بعد رگڑ کر کپڑے سے صاف کرنے سے ان پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ کار میں زیادہ دیر سفر کرنے سے ہارٹ اٹیک کی بیماری ہو جاتی ہے۔ منہ میں ببل چبانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ موم بتی کی آگ پر تیل گرم کر کے سر پر لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ دودھ ابال کر پینے سے دماغ کو زیادہ طاقت ملتی ہے۔ روزانہ صبح نہار منہ 100 تک گنتی گننے سے دماغ کمپیوٹر کی طرح تیز ہو جاتا ہے۔ پاؤں کی چھوٹی انگلی پر تیل لگا کر مساج کرنے سے دماغ بڑھتا ہے۔ سونف ہلدی کو مکھن میں ملا کر جلد پر لگانے سے جلد ملائم ہوتی ہے اور بہت سے جلدی امراض ختم ہو جاتے ہیں۔ قبض کی شکایت میں اسپغول کے چھلکے کو پانی یا دودھ کے ساتھ حل کر کے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے اسپغول کا چھلکا 1 سے 2 چمچ ایک گلاس پانی میں ملا کر گھول لیں اور اس پانی کو پی لیں۔ چلگوزہ کے کھانے سے بدن کا ضعف اور ڈھیلا پن، کمر، پٹھوں کا درد، ریشہ اور ارک النساء جاتے رہتے ہیں اور سینے پھیپھڑے سے رطوبات، متفن اور پیپ کو نکالتا ہے۔ امرود دل، دماغ اور معدے کو طاقت دیتا ہے۔ اس سے جسم کی غیر ضروری حرارت کم ہو جاتی ہے۔ چستی اور طاقت دے کر یہ پیاس کو تسکین دیتا ہے۔ امرود کو شہد کے ساتھ کھائیں تو دل اور دماغ، معدے کو طاقت دیتا ہے۔ دل اور دماغ اور انسان کا معدہ ہر 3 دن میں اپنی صفائی کرتا ہے تاکہ خود کو ہی ہضم نہ کر لے، کیونکہ معدہ میں موجود کیمیکل تیز ترین بلڈ کو بھی پگھلا دیتے ہیں۔ گھر میں پیپل کا درخت لگانے کے فائدے: سانس کی تکلیف، جلدی امراض، گردوں کے مسائل، قبض، خون سے متعلق مختلف بیماریوں اور سانپ کے کاٹنے میں پیپل کا درخت بہت فائدہ مند ہے۔ خون کا بہاؤ روکنے کے لیے پیپل کے درخت کے تنے کا نرم حصہ لے کر اس میں دھنیا کے بیج اور مصری ہم وزن لے کر ملائیں اور اس مرکب کو 3 سے 4 ملی گرام دن میں 2 بار کھائیں۔ یہ مرکب بہت فائدہ مند ہے۔ پیٹ میں درد کے لیے 2 سے 2.5 عدد پیپل کے پتے لیں اور اس کا پیسٹ بنا لیں، پھر اس میں 60 گرام گجک، مونگ پھلی اور گڑ کے ساتھ ملا کر چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں اور دن میں 3 سے 4 بار یہ گولیاں کھائیں۔ یہ پیٹ کے درد میں آرام دلانے کے لیے بہت مؤثر دوا ہے۔ کھانسی اور دمہ کے لیے کھانسی اور سینے میں تکلیف کے مختلف امراض، جلد کے جل جانے اور الٹی کے لیے بھی پیپل کے پتے بہت فائدہ مند ہیں۔ دمہ یا استھما کے مریض میں مبتلا افراد پیپل کے درخت کے تنے کی چھال اور پھل ہم وزن لے کر ان کا الگ الگ صفوف بنا لیں۔ بعد میں ان صفوف کو آپس میں ملا لیں اور 2 سے 3 گرام صفوف کو دن میں 2 بار پانی کے ساتھ کھائیں۔ سانپ کے کاٹنے میں فائدہ: 2 بیج پیپل کے پتوں کا رس لے کر مریض کو جس جگہ سانپ نے کاٹا ہو وہاں 3 سے 4 بار لگائیں۔ یہ رس زہر کا اثر کم کرنے میں بہت مؤثر ہے۔ جلدی امراض کے لیے جلد پر ابھرنے والے ننھے دانوں اور خارش میں مبتلا افراد پیپل کے نرم پتوں کو 40 ملی لیٹر پانی میں بنا کر پیئیں۔ یہ چائے جلدی امراض میں بہت فائدہ مند ہے۔ اگر ایڑیوں کی جلد زیادہ خراب ہو جائے تو سرسوں کا تیل 3 بیج اور ہلدی 2 چمچ ملا کر محلول بنا لیں۔ اس گاڑھے لیپ کو رات سوتے وقت پاؤں پر لگا کر جرابیں پہن لیں۔ چند دنوں میں ایڑیاں ٹھیک ہو جائیں گی۔